जरा मैं आपको बताऊं कि हुआ क्या था। पाकिस्तान इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के सामने मिन्नतें कर रहा था, उससे कहीं ज्यादा रकम जम्मू कश्मीर के लिए हमारी गवर्नमेंट ने मुहैया कराई। क्या कश्मीरी रहनुमा सैयद अली शाह गिलानी ने करतारपुर राहदारी की मुखालफत की थी? बिल्कुल की थी। और सैयद अली शाह गिलानी साहब जो हैं, उन्होंने अपनी वफात से कुछ अर्सा पहले किसी तरीके से उन्होंने मेरे साथ कांटेक्ट किया और उन्होंने मुझे ये कहा कि आपको याद है कि मैंने आपको 2001 में दिल्ली में आपसे मैंने कहा था कि ये परवेज मुशर्रफ ठीक आदमी नहीं है, इस पर कभी एतबार ना करना। मैंने कहा हाँ जी मुझे याद है, आपने कहा था। उन्होंने कहा ये जो जनरल बाजवा है ना, ये परवेज मुशर्रफ का भी बाप है और इस पे भी कभी एतबार न करना, ये हमें बेचने पे तुला। राजनाथ सिंह साहब ने कहा है कि पाकिस्तान ने जो IMF से पैसा लिया, यानी जो $7 बिलियन के लिए हम बार बार कह रहे थे, और आखिरकार जो है वो IMF ने वो देने पे हमें तैयारी कर ली और हमें जो है हामी बढ़ ली, बल्कि हमें फर्स्ट इंस्टॉलमेंट भी मिल गई है। तो उसके ऊपर राजनाथ सिंह साहब जो कि डिफेंस मिनिस्टर है भारत के, उनका कहना है कि भारत पाकिस्तान को इससे भी ज्यादा पैसा दे सकता है, यानी बेल आउट पैकेज जो है भारत की तरफ से पाकिस्तान को इससे भी ज्यादा मिल सकता है। तो सर देर किस बात की है, अकाउंट नंबर भेजूं क्या? लेकिन बात सारी ये है कि राजनाथ सिंह साहब का ये भी कहना है कि जी बहुत पैसा भारत के पास है और कश्मीर में भी उन्होंने इन्वेस्टमेंट की बात की। साथ साथ राजनाथ सिंह साहब का ये भी कहना था कि जी जाहिर है कि कोई भी अपने नेबर्स जो है वो नहीं बदले जा सकते। डिफेंस मिनिस्टर हैं राजनाथ सिंह साहब, जो कि बड़े क्लोज हैं प्राइम मिनिस्टर मोदी के। उन्होंने एक ऑफिशियल स्टेटमेंट जारी की, जो कि पहली दफा एक पॉलिटिकल लेवल पे स्टेटमेंट जारी की। हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ YouTube पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सिंह साहब ने कहा है कि पाकिस्तान ने जो IMF से पैसा लिया, यानी जो $7 बिलियन के लिए हम बार बार कह रहे थे, और आखिरकार जो है वो IMF ने वो देने पे हमें तैयारी कर ली और हमें जो है हामी बढ़ ली, बल्कि हमें फर्स्ट इंस्टॉलमेंट भी मिल गई है। तो उसके ऊपर राजनाथ सिंह साहब जो कि डिफेंस मिनिस्टर है भारत के, उनका कहना है कि भारत पाकिस्तान को इससे भी ज्यादा पैसा दे सकता है, यानी बेल आउट पैकेज जो है भारत की तरफ से पाकिस्तान को इससे भी ज्यादा मिल सकता है। तो सर देर किस बात की है, अकाउंट नंबर भेजूं क्या? लेकिन बात सारी ये है कि राजनाथ सिंह साहब का ये भी कहना है कि जी बहुत पैसा भारत के पास है और कश्मीर में भी उन्होंने इन्वेस्टमेंट की बात की। साथ साथ राजनाथ सिंह साहब का ये भी कहना था कि जी जाहिर है कि कोई भी अपने नेबर्स जो है वो नहीं बदले जा सकते। ये बात भी बिल्कुल ठीक है और ये बात तो हम कब से कह रहे हैं कि ना तो भारत अपनी जमीन उठाकर कहीं यूरोप में या अमेरिका ले जा सकता है और ना ही पाकिस्तान ले जा सकता है। मेरा ख्याल है कि जब से मैंने भारत और पाकिस्तान के ऊपर बात करनी शुरू की है या शोज करने स्टार्ट किए हैं, पहले इंडियन मिनिस्टर हैं राजनाथ सिंह साहब जिन्होंने कोई ढंग की बात की है। जी हाँ, जिन्होंने ये कहा कि जी पाकिस्तान को भारत जो है वो IMF से भी ज्यादा पैसा दे सकता है और जाहिर है कि देना भी चाहिए, इसलिए कि जाहिर है पड़ोसी का हक पहले होता है। तो राजनाथ सिंह साहब ने बहुत अच्छी बात की और मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट को फौरी तौर पे अकाउंट नंबर भेज देना चाहिए और अगर नहीं भेजते तो मेरा भेज दीजिए, वो पैसा मुझे आ जाएगा और मैं फिर दे ही दूंगी गवर्नमेंट को थोड़े बहुत। लेकिन बात सारी ये कि राजनाथ सिंह साहब ने ऐसा क्यों कहा, यकीनन वो ये सोचते हैं कि वही सारी शर्तें होंगी, वही सारी कंडीशंस होंगी जो भारत हमेशा से कहता रहा है कि जी हमारे यहाँ से जो है वो जो क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म है उसके ऊपर उन्होंने बात की होगी। उसके बाद उन्होंने ये कहा कि जी ये जो लोग आपको पता है बगैर वीजा के जाते रहते हैं कश्मीर के जरिए भारत में, उनको रोका जाए। तो सर आप हमें $7 बिलियन छोड़िए, आप $2-3 बिलियन भेजकर तो देखें, यानी $2 से $3 बिलियन आप एक बार पाकिस्तान को देकर तो देखिए। मतलब हम तो किसी को क्या, हम तो किसी चींटी कौवे कबूतर किसी को भी नहीं आने देंगे। वो कबूतर से मुझे याद है एक जमाने में आप लोगों ने कबूतर के ऊपर भी इल्जाम लगा दिया था कि जी कबूतर जो है वो भी जासूसी कर रहे हैं, हालांकि वो तो बेचारा इतना प्यारा सा परिंदा होता है, उसने क्या जासूसी करनी है। लेकिन खैर आप एक बार जैसे मैंने कहा कि राजनाथ सिंह साहब ने कम से कम उस डायरेक्शन में सोचा, तो जिस डायरेक्शन में मैं न जाने कब से मोदी जी को कह रही हूँ कि मोदी जी प्लीज कुछ कीजिए। आपको हम ना तो कश्मीर कश्मीर कहते सुनेंगे और ना ही खालिस्तान वालों का साथ देंगे, बल्कि हम तो पकड़ पकड़ के आपको देंगे कि ये देखिए ये खालिस्तान के लोग हैं और ये वो लोग हैं जो खालिस्तान बनाने की कोशिशें कर रहे हैं। हम तो उनके
نام لسٹ اور کیا کچھ آپ کو پکڑا دیں گے، لیکن کشمیر کرنا بھی چھوڑ دیں گے. اس کے بعد آپ جیسے مرضی اپنے کشمیر میں ڈیولپمنٹ کرتے رہیے، کچھ بھی کرتے رہیے، اور یہاں سے ٹیررزم تو چھوڑیے، ٹیررزم کا ٹی بھی وہاں نہیں جائے گا. لیکن بات ساری یہ کہ جو بات آپ نے کی ہے اس بات کے اوپر آپ اپنی گورنمنٹ سے کہیے کہ وہ کچھ تھوڑا بہت ایکشن بھی ہمیں ہوتا ہوا دکھائی دے. آپ نے آئی ایم ایف کی بات کی، آئی ایم ایف سے لون لے کر ہم نے آئی ایم ایف کا پھٹا بٹھا دیا ہے، اور اب ہماری جو گورنمنٹ ہے یعنی کہ شہباز شریف صاحب، ان کا کہنا یہ ہے کہ جی اس وقت جو پاکستان جس پروگرام میں گیا ہے آئی ایم ایف کے ساتھ، وہ آئی ایم ایف کا لاسٹ پروگرام ہے، یعنی اس کے بعد پاکستان آئی ایم ایف کے پاس پیسہ مانگنے نہیں جائے گا. اب اس کے دو ریزنز ہو سکتے ہیں، یا تو آئی ایم ایف اپنا آفس بند کر رہا ہے، یا پھر آئی ایم ایف نے پاکستان سے کہہ دیا ہے کہ ہمیں معاف کر دو، ہمارے پاس اور پیسہ نہیں ہے تمہیں دینے کے لیے، آئندہ مت آنا. اور انہوں نے باہر بورڈ پہ ہمارے لیڈرز کی اور ہمارے لوگوں کی پکچرز لگا دی ہیں، فوٹوز لگا دی ہیں، اور کہہ دیا ہے کہ ان میں سے کوئی اندر گھسنے نہ پائے. شاید اس وجہ سے شہباز شریف صاحب نے کہا ہے کہ آگے سے پیسہ ملنا تو ہے نہیں، تو پہلے ہی اناؤنس کر دیتے ہیں نا کہ ہم تو پیسہ مانگ ہی نہیں رہے، ہمارا تو یہ لاسٹ پروگرام ہے. تو اس میں اگر آئی ایم ایف والے یہ کہہ بھی دیں کہ ہم نہیں دیں گے تو اس سے ہوگا یہ کہ ہماری تھوڑی سی عزت رہ جائے گی، ہمیں ایسا لگے گا کہ جی ہم تو پہلے ہی نہیں لے رہے تھے، ہمیں کیا ضرورت پڑی ہے. لیکن سنا آئی ایم ایف کی حالت بھی خراب ہو گئی ہمیں پیسہ دے دے کے، اسی طرح سے جس طرح چائنا کی ہوئی ہے. مجھے لگتا ہے راجناتھ سنگھ صاحب نے جو یہ ڈیسیجن لیا ہے، یا انہوں نے جو یہ بات کی ہے کہ پاکستان کو آئی ایم ایف سے بھی زیادہ بیل آؤٹ پیکج جو ہے وہ بھارت دے سکتا ہے، اور اس کی مین ریزن یہی ہے کہ ایک تو ظاہر ہے کہ وہ ہم سے تنگ آ گئے، یعنی ہم ہر وقت روتے رہتے ہیں ہمارے پاس کھانے کو نہیں ہے، ہمارے پاس بجلی کا بل دینے کے پیسے نہیں ہے، ہمارے پاس یہ نہیں ہے، ہمارے پاس وہ نہیں ہے. تو آپ سوچئے آپ اپنے گھر میں رہ رہے ہیں اور آپ کا پڑوسی جو ہے وہ اونچی آوازوں میں جو ہے وہ روئی چلا جا رہا ہے اور کچھ نہ کچھ مانگی جا رہا ہے، کبھی کہہ رہا ہے کھانے کو نہیں ہے، کبھی کہہ رہا ہے میڈیسن دے دو، کبھی کہہ رہا ہے پیسہ دے دو، کبھی کچھ کر رہا ہے. تو آپ واقعی تنگ آ کے اس کو چپ کرانے کے لیے کچھ نہ کچھ دے دیتے ہیں. ہو سکتا ہے راجناتھ سنگھ صاحب تک ہماری یہ رونا پیٹنا پہنچ رہا ہو تو اس لیے انہوں نے یہ بات کی ہو. وہ راداری کے خلاف کیوں تھے؟ وہ یہ راداری کے خلاف نہیں تھے. وہ یہ کہتے تھے کہ جو 5 اگست 2019 کو ہوا، 5 اگست 2019 کو ہوا، اس کا پاکستان کے بااختیار لوگوں کو پہلے سے پتا تھا، یہ ان کا ایک موقف تھا. اور اس کی تصدیق جو ہے وہ اس وقت کی جو آزاد کشمیر کی حکومت تھی اس میں شامل بہت سے لوگوں نے بھی کی کہ یہ ان کو پہلے سے پتا تھا. اور پھر علی گیلانی صاحب جو ہیں وہ ان کے صبر کا پیمانہ لبریز ہوا جب فروری 2021 میں حکومت پاکستان نے جو ہے وہ بھارت کے ساتھ لائن آف کنٹرول پہ ایک سیز فائر کا معاہدہ کیا. تو گیلانی صاحب نے کہا کہ بھائی جب 5 اگست 2019 ہوا تو آپ نے کہا کہ مودی ہٹلر ہے، تو اب آپ نے اسی ہٹلر کے ساتھ سیز فائر کا معاہدہ کیا، ذرا تھوڑا سا ہمیں بھی بتا دو کہ گیم کیا چل رہی ہے تمہاری. تو علی شاہ گیلانی صاحب یہ سمجھتے تھے کہ جو کرتارپور راہداری کے وہ خلاف نہیں تھے، وہ یہ کہتے تھے کہ یہ یک طرفہ اقدامات ہو رہے ہیں، یعنی کہ ہمیں کوئی ریلیف نہیں مل رہی، ہمیں ہمارے بندے گرفتار ہو رہے ہیں، مارے جا رہے ہیں، ہم پہ ریسٹرکشنز ہیں، ہم پر پابندیاں ہیں، لیکن پاکستان جو ہے وہ انڈیا کو ریلیف دیا جا رہا ہے جب سے عمران خان وزیر اعظم اور باجوہ آرمی چیف بنے. دیکھیے عمران خان نے جو فلور آف دی ہاؤس پہ کہا کیا پھر میں جنگ کروں؟ دیکھیں نا وہ پھر جب ابھی وہ جو تھے ابھی نندن صاحب جو ہیں وہ جب ان کو پاکستان نے گرفتار کر لیا تو اس کے بعد ان کو چھوڑ بھی دیا گیا، تو اس کے بعد تو چاہیے تھا نا انڈیا کو کہ وہ اپنی کوئی لب و لہجے میں تبدیلی پیدا کرتا، لیکن کوئی تبدیلی پیدا نہیں ہوئی. ہم سے بہتر رشتے بنا کر نہیں رہتے. آج جو آپ انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ سے جو مانگنا پڑا ہے اس سے زیادہ تو ہم دے دیتے ہیں. تو آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے. اس ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیے آپ کے چینل EFC اور زیڈ کو. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. جے ہند.